अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बैठकर नमाज़ पढ़ना एक राज है जिसे 80% लोग नहीं जानते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स बैठकर नमाज़ पढ़ता है अल्लाह ताला उसके घर में ये 3 चीज़ें नाजिल फरमाता है। पहली चीज़ कि उसके घर में गुर्बत। नाज़रीन, क्या बैठकर नमाज़ पढ़ने से घर में गुर्बत आती है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बूढ़े हजरात या नौजवान बैठकर नमाज़ पढ़ते हैं उनके घर अल्लाह ताला ये 3 चीज़ें नाजिल फरमाता है। प्यारे दोस्तों, नमाज दीन इस्लाम का सबसे अहम रुकन है जो बंदे को बराह रास्त अल्लाह ताला से जोड़ती है। लेकिन बाज़ औक़ात इंसान बीमारी, कमज़ोरी या किसी उज़्र की वजह से खड़े होकर नमाज अदा करने से कासिर होता है। ऐसे में सवाल पैदा होता है कि बैठकर नमाज पढ़ने का क्या हुक्म है? क्या ये जायज़ है? क्या इससे नमाज की फजीलत में कमी आती है? ये बैठकर नमाज पढ़ने से वही सवाब मिलेगा जो खड़े होकर पढ़ने में है? कुछ लोग ये समझते हैं कि बैठकर नमाज पढ़ना सिर्फ बीमारियों के लिए है, जबकि कुछ लोग बगैर किसी शरई उज़्र के भी बैठकर नमाज अदा करते हैं। ऐसे में ये जानना ज़रूरी है कि शरीयत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में क्या हुक्म फरमाया, सहाबाए कराम और फ़िक़हा का क्या मौक़ूफ़ है और किस हालत में बैठकर नमाज पढ़ना जायज़ है और कब नाजायज़ हो जाता है। इस वीडियो में हम कुरान और हदीस की रोशनी में इन तमाम सवालात के जवाबात तफसील से समझेंगे ताकि कोई भी गलतफहमी बाकी ना रहे और हम अपनी नमाज को शरीयत के मुताबिक दुरुस्त अदा कर सकें। अगर आप भी बैठकर नमाज पढ़ने के मसले के मुतालिक मुकम्मल रहनुमाई चाहते हैं और ये जानना चाहते हैं कि किन सूरतों में बैठकर नमाज पढ़ना अफजल और किन हालात में खड़े होकर पढ़ना लाजमी है, तो इस वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आपकी इबादत शरीयत के मुताबिक हो और आप इस बारे में मुकम्मल आगाही कर सकें। नाज़रीन, हम एक ऐसे दौर में जी रहे हैं जहां दीन की ज़ाहिरी इबादत को तो हम जानते हैं, लेकिन उनके बातिनी इसरार और रूहानी इसरार से गाफिल हो चुके हैं। नमाज, जो कि मोमिन की मेराज है, सिर्फ खड़े होकर ही नहीं पढ़ी जाती, बल्कि शरीयत ने इस अजीम इबादत को हर हालत में अदा करने की सहूलत दी है। चाहे इंसान खड़ा हो, बैठा हो, लेटा हो या इशारे से अदा करें। लेकिन क्या आप जानते हैं कि बैठकर नमाज पढ़ने में एक ऐसा राज छिपा हुआ है जिसे 80% मुसलमान ला इल्म हैं। ये कोई आम बात नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस तरीक़ाए इबादत को इख्तियार किया और इसे उम्मत के लिए भी आसान बनाकर पेश कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान हमें हैरान कर देता है कि जो शख्स बैठकर नमाज पढ़ता है अल्लाह ताला उसके घर में 3 चीज़ें नाजिल फरमाता है। सोचिए, एक ऐसा अमल जो बज़ाहिर कमज़ोर या माजूर अफराद के लिए रियायत के तौर पर दिया गया हो, उसमें अल्लाह ताला ने ऐसी रूहानी बरकतें छुपा रखी हों जो आम आँख से नज़र नहीं आती। ये वो नुक्ता है पर उस पूरी तहरीर की बुनियाद रखी गई है। आज हम सिर्फ नमाज के ज़ाहिरी पहलू पर बात करते हैं, कितने रकात, कौन सा वक्त, कौन सी दुआ, लेकिन नमाज का जो रूहानी पहलू है, जो दिल को नर्म करता है, आँखों को नम करता है, जो रब से ताल्लुक़ को मजबूत करता है, इस पर बात करना जैसे हमारी आदत से निकल चुका है। बैठकर नमाज पढ़ना इसी रूहानियत की एक छुपी हुई कुंजी है। आज के इस दौर में जहां जिस्मानी कमज़ोरी, बुढ़ापा, बीमारी या दुनियावी मसरूफियात की वजह से बहुत से लोग मुकम्मल क़याम के साथ नमाज अदा नहीं कर पाते, उनके लिए शरीयत की तरफ से ये सहूलत एक रहमत है। मगर बहुत कम लोग जानते हैं कि ये सहूलत सिर्फ माजूरों के लिए नहीं, बल्कि इसके पीछे एक ख़ास रुबानी राज पोशीदा है। अगर आप उन लोगों में शामिल हैं जो किसी वजह से क़याम नहीं कर सकते, या अगर आपके अजीज़ों में कोई ऐसा है, तो ये वीडियो आपके दिल को सुकून देगी। और अगर आप सेहतमंद हैं और क़याम के काबिल भी हैं, तब भी आपको ये जानकर हैरत होगी। तो बैठकर नमाज पढ़ने वालों के लिए अल्लाह ताला की रहमत इस तरह खुसूसी अंदाज में ज़ाहिर होती है। नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो सिर्फ मालूमात का ख़जाना नहीं, बल्कि दिलों को झंझोड़ने, आँखों को नम करने और दिलों में मोहब्बत इलाही जगाने वाला एक तोहफ़ा है। आइए इस राज से पर्दा उठाते हैं और बैठकर नमाज पढ़ने की रूहानी पहलू को समझते हैं, ताकि हम इस अमल की अज़मत को पहचान सकें, इससे मोहब्बत करें और इसे अपनाएं, अगर ज़रूरत हो या ना हो। इस्लाम एक ऐसा दीन है जो हर इंसान के हालत,
ضرورت اور مجبوری کو مد نظر رکھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عبادات میں نہ صرف روحانیت بلکہ سہولت کا پہلو بھی شامل کیا گیا ہے۔ نماز جیسی عظیم عبادت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو مختلف حالت میں ادا کرنے کی اجازت دی ہے، کھڑے ہو کر، بیٹھ کر، لیٹ کر اور حتیٰ کہ اشارے سے بھی۔ مگر جب بات بیٹھ کر نماز پڑھنے کی آتی ہے تو اکثر لوگ اسے صرف معذور یا ضعیف افراد کی ضرورت سمجھتے ہیں، حالانکہ حقیقت اسے کہیں زیادہ گہری ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عمر کے آخری ایام میں اکثر بیٹھ کر نماز پڑھتے تھے۔ یہ حدیث اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ بیٹھ کر نماز پڑھنا محض رعایت نہیں بلکہ ایک سنت عمل بھی ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اسے اختیار فرمایا تو اس میں یقیناً کوئی خاص روحانی راز اور حکمت ضرور پوشیدہ ہے۔ بعض علماء کے نزدیک بیٹھ کر نماز پڑھنے سے بندہ عاجزی، انکساری اور خشوع میں مزید اضافہ کرتا ہے، کیونکہ وہ خود کو اللہ کے سامنے کمزور اور محتاج پاتا ہے۔ یہ وہی حالت ہے جس میں بندے کا دل زیادہ نرم ہوتا ہے، آنکھیں جلدی بھیگتی ہیں اور زبان زیادہ اخلاص سے دعا کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بعض صوفیاء کرام اور اولیاء اللہ اپنی حالت صحت کے باوجود بھی بیٹھ کر نماز ادا کرتے تاکہ خشوع اور خضوع کا وہ درجہ حاصل ہو جس کی طلب حقیقی عبادت گزار کو ہوتی ہے۔ یہ روایت اہل ایمان کے لیے نہایت خوشخبری ہے کہ جو شخص کسی مجبوری، بیماری، کمزوری یا خشوع کی نیت سے بیٹھ کر نماز ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گھر کو 3 عظیم انعامات سے نوازتا ہے۔ حضرات، یہ صرف دعویٰ نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے نکلا ہوا وہ فرمان ہے جس پر ہر مسلمان کو یقین ہونا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں 3 چیزیں نازل فرماتا ہے۔ نمبر 1، غربت کو دور کر دیتا ہے۔ نمبر 2، بیماریوں کو دور کر دیتا ہے۔ نمبر 3، اور گھر میں سکون اور رحمت نازل فرماتا ہے۔ یہ الفاظ گو کہ سادہ ہیں مگر ان میں جو روحانی خزانہ چھپا ہوا ہے وہ بے حد قیمتی ہے۔ ان 3 انعامات پر غور کیا جائے تو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ انسان کی زندگی کے سب سے بڑے مسائل کا حل ہے۔ غربت نہ صرف مالی کمی کو کہتے ہیں بلکہ زندگی کی ہر تنگی، ہر محرومی اور ہر بیکار پن بھی در حقیقت غربت ہی کی مختلف صورتیں ہیں۔ جو شخص بیٹھ کر خشوع سے نماز ادا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت پیدا کرتا ہے۔ یہ برکت صرف مال کی زیادتی میں نہیں بلکہ اس کی حفاظت، کفایت اور پاکیزگی میں بھی ہوتی ہے۔ ایسے گھروں میں رزق کم ہو تب بھی برکت سے کافی ہوتا ہے اور کبھی بھی بھوک، سوال یا ذلت کی نوبت نہیں آتی۔ بعض لوگ جسمانی کمزوری یا دائمی بیماری کی حالت میں قیام نہیں کر سکتے۔ ان کے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ شاید عبادت ناقص ہے یا اللہ کو کم پسند ہے، حالانکہ حقیقت اس کے برعکس ہے۔ بیٹھ کر نماز پڑھنا ایسے بندوں کے لیے اللہ کی رحمت ہے اور اسی عبادت کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کے جسمانی اور روحانی امراض کو دور فرما دیتا ہے۔ جس گھر میں ایسا بندہ ہو اس گھر پر بھی شفا کی تجلیات اترتی ہے اور اہل خانہ کو بھی اس عبادت کا فائدہ پہنچتا ہے۔ آج کا انسان سب کچھ ہونے کے باوجود بے سکون ہے۔ دنیاوی آسائش، دولت، شہرت، ہر چیز کے باوجود دل خالی ہے۔ لیکن جہاں بیٹھ کر نماز ادا کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ وہاں سکون، رحمت اور محبت کے فرشتوں کو نازل فرماتا ہے۔ ایسے گھروں میں روحانی ماحول پیدا ہوتا ہے جہاں دلوں کو سکون ملتا ہے، بچے صالح بنتے ہیں یعنی کہ نیک بنتے ہیں اور زبانوں پر نرمی اور ذکر الہی جاری رہتا ہے۔ ان 3 نعمتوں کو محض الفاظ نہ سمجھا جائے، یہ در حقیقت ایک گھر کے دنیا و آخرت دونوں کی کامیابی کی بنیاد ہے۔ وہ گھر جہاں بیٹھ کر نماز پڑھی جاتی ہے وہ جنت کے سائے میں جاتا ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے نماز کو بندے کے لیے ایک عبادت اور اس کے ساتھ تعلق مضبوط کرنے کا ذریعہ بنایا ہے۔ یہ روحانی سکون، برائیوں سے بچاؤ، نظم و ضبط اور آخرت میں کامیابی کا سبب بنتا ہے۔ نماز دل کو سکون دیتی ہے، گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنتی ہے اور انسان کو اللہ تعالیٰ کی یاد میں رکھتی ہے تاکہ وہ برے کاموں سے دور رہے۔
नमाज शुक्रगुजारी का बेहतरीन तरीका है, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें बेशुमार नेमतें दी हैं और नमाज के ज़रिए हम उसका शुक्र अदा करते हैं। ये इंसान में आजिज़ी और इनकिसारी पैदा करती है, क्योंकि वो अल्लाह ताला के सामने झुककर अपनी कमज़ोरी का एतराफ़ करता है, और ये कबूलियत का ज़रिया भी है, क्योंकि हर नमाज के बाद रब ताला से मांगने का बेहतरीन वक्त होता है। नमाज जिस्मानी सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद है, क्योंकि उसके मुख्तलिफ अरकान जैसे रुकू और सजदा जिस्म को मुतहर्रिक रखते हैं और जिस्मानी निज़ाम को दुरुस्त रखने में मदद करते हैं। नमाज अल्लाह सुब्हानहू व तआला के क़ुर्ब का ज़रिया है, क्योंकि जब बंदा सजदे में जाता है तो वह अपने रब के सबसे ज़्यादा करीब होता है। ये दुनियावी परेशानी और गमों से निजात दिलाती है, क्योंकि जब बंदा अल्लाह ताला के सामने खड़ा होकर उससे बात करता है तो उसके दिल में सुकून और इत्मीनान मिलता है। ये सब्र और इस्तिकामत सिखाती है, क्योंकि नमाज के ज़रिए बंदा हर हाल में अल्लाह ताला पर भरोसा रखना सीखता है। ये वक्त की पाबंदी और नज़्म ज़ब्त की आदत डालती है, क्योंकि दिन में 5 वक्त मखसूस औकात पर नमाज पढ़ने से इंसान में नज़्म ज़ब्त पैदा होता है। नमाज अल्लाह की रहमतों और बरकतों को खींच लाती है, क्योंकि जो शख्स नमाज पढ़ता है उस पर अल्लाह ताला की खास रहमत और हिफाजत होती है। ये शैतान से हिफाजत का ज़रिया है, क्योंकि जो बंदा नमाज का आदी होता है शैतान उससे दूर रहता है। ये कब्र और आखिरत की रोशनी है, क्योंकि हदीस पाक में आता है कि नमाज क़यामत के दिन मोमिन के लिए नूर होगी। ये गुनाहों की माफ़ी और उनके मिटने का सबब बनती है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज गुनाहों को ऐसे धो देती है जैसे पानी मैल कुचैल को धो देता है। ये माल दौलत की बरकत का ज़रिया है, क्योंकि जो लोग नमाज की पाबंदी करते हैं अल्लाह ताला उनके रिस्क में इजाफ़ा फरमाता है। ये मुआशरती बुराइयों से बचाती है, क्योंकि जो शख्स नमाज पढ़ता है वो चोरी, झूठ, जुल्म और बेहयाई से बचने की कोशिश करता है। क्योंकि जो शख्स नमाज पढ़ता है उसका दिल अल्लाह ताला की तरफ से सही फैसले करने के लिए रोशन हो जाता है। ये गुर्बत और तंग दस्ती से निजात का ज़रिया बनती है, क्योंकि जो लोग नमाज कायम करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनके रिज़्क में कुशादगी फरमाता है। अल्लाह ताला के अज़ाब से हिफाजत का ज़रिया है, क्योंकि जो नमाज की पाबंदी करता है अल्लाह ताला उसे दुनिया और आखिरत के अज़ाब से बचा लेता है। यह कब्र की वहशत और अंधेरे से निजात का सबब बनती है, क्योंकि हदीस पाक में आता है कि नमाज कब्र में रोशनी बनकर आती है। ये दिल की सख्ती को ख़त्म करके इंसान को नर्म मिजाज और दूसरों के साथ हुस्न सलूक करने वाला बनाती है। ये तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत और तालीमात का खुलासा है, क्योंकि हर नबी ने अपनी उम्मत को नमाज की ताकीद की है। ये अल्लाह ताला के साथ मोहब्बत को बढ़ाती है, क्योंकि जो शख्स नमाज में अल्लाह ताला से राज सुन्यास करता है उसका दिल अल्लाह ताला की मोहब्बत से भर जाता है। ये दुनिया में कामयाबी और आखिरत में जन्नत की हुसूल का बेहतरीन ज़रिया है, क्योंकि अल्लाह ताला ने जन्नत का उन लोगों के लिए वादा किया है जो नमाज के पाबंद है। नमाज ईमान की पहचान है, क्योंकि जो शख्स अल्लाह ताला के सामने झुकता है वही सच्चा मोमिन होता है। ये जहन्नम के आग से ढाल है, क्योंकि जो नमाज कायम करता है अल्लाह ताला उसे अजाब से महफूज रखता है। ये ज़िंदगी का नज़्म ज़ब्त है, क्योंकि 5 वक्त नमाज पढ़ने वाला कभी वक्त ज़ाया नहीं करता, क्योंकि सबसे पहले नमाज का हिसाब होगा और जो इसमें कामयाब होगा उसके लिए आगे सब कुछ आसान हो जाएगा। ये शैतान का तोड़ है, क्योंकि जो नमाज पढ़ता है शैतान उससे दूर भागता है। ये बंदे और रब्बुल इज़्ज़त के दरमियान सबसे मजबूत रिश्ता है, क्योंकि जब कोई नमाज में खड़ा होता है वह बराह रास्त अल्लाह ताला से बात कर रहा होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज का हिसाब लिया जाएगा। अगर नमाज दुरुस्त हुई तो बाकी आमाल भी दुरुस्त होंगे, और अगर नमाज खराब हुई तो बाकी आमाल भी खराब होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज जन्नत की कुंजी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा क्या ख्याल है,
کہ اگر تمہارے دروازے پر نہر ہو اور تم اس میں روزانہ 5 مرتبہ غسل کرو، کیا تمہارے جسم پر کوئی میل باقی رہے گا؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، بالکل نہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہی حال 5 وقت کی نماز کا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے گناہوں کو مٹا دیتا ہے جیسے پانی میل کو بہا دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ اپنے رب کے سب سے قریب اس وقت ہوتا ہے جب سجدے میں ہوتا ہے، لہٰذا اس وقت زیادہ دعا کیا کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارے اور ان کفار کے درمیان جو چیز فرق کرتی ہے وہ ہے نماز۔ جس نے اسے چھوڑ دیا اس نے کفر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نماز کا اہتمام کرتا ہے اس کا دین مکمل ہے، اور جو نماز کو ضائع کرتا ہے اس کا دین ناقص ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب انسان کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو اس کے ساتھ اس کے نیک اعمال ہوتے ہیں۔ اگر وہ نمازی تھا تو نماز اس کی حفاظت کرتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور نماز کو لازم پکڑو، کیونکہ یہ دل کی سختی کو دور کرتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص وضو کرے اور اچھی طرح وضو کرے، پھر 2 رکعت اس طرح پڑھے کہ اس میں کوئی دنیاوی خیال نہ آئے، تو اس کے تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز مومن کی معراج ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 5 وقت نماز پڑھتا ہے، قیامت کے دن اس کا چہرہ چمک رہا ہوگا۔ بیٹھ کر نماز پڑھنا جائز ہے، لیکن اس کی اجازت مخصوص حالت میں ہے۔ اگر کوئی شخص بیماری، بڑھاپے، کمزوری یا کسی ایسے جسمانی تکلیف میں مبتلا ہو جس کی وجہ سے کھڑے ہو کر نماز پڑھنا مشکل ہو، تو وہ بیٹھ کر نماز ادا کر سکتا ہے۔ اگر کھڑے ہونے کی بالکل طاقت نہ ہو تو مکمل بیٹھ کر نماز پڑھنی جائز ہے۔ اگر کچھ دیر کھڑے ہونے کی طاقت ہو تو جہاں تک ممکن ہو کھڑے ہو کر نماز پڑھنی چاہیے، اور باقی حصے میں بیٹھ کر پڑھنا چاہیے، اور باقی حصے میں بیٹھ جانا چاہیے۔ نفلی نماز بیٹھ کر پڑھنا جائز ہے، چاہے صحت مند ہو، لیکن کھڑے ہو کر پڑھنے کی نسبت ثواب آدھا ہوگا۔ اگر کھڑے ہونے میں شدید تکلیف ہو تو بیٹھ کر نماز پڑھنا جائز ہے۔ اگر ممکن ہو تو زمین پر آلتی پالتی مار کر بیٹھے اور رکوع سجدے عام طریقے سے کرے۔ اگر سجدہ کرنے میں دشواری ہو تو رکوع اور سجدے کے لیے اشارہ کرے۔ سجدہ رکوع سے زیادہ جھک کر کرے۔ زمین پر بیٹھنا مشکل ہو تو کرسی پر بھی نماز ادا کی جا سکتی ہے، مگر سجدہ کرنے کے لیے سر کو نیچے جھکایا جائے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ترجمہ، پس اللہ سے ڈرو جتنا تم سے ہو سکے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کھڑے ہو کر پڑھو، اگر طاقت نہ ہو تو بیٹھ کر، اور اگر یہ بھی ممکن نہ ہو تو پہلو کے بل لیٹ کر نماز پڑھو۔ بیٹھ کر نماز پڑھنا شرعی طور پر جائز ہے، مگر صرف اس وقت جب واقعی معقول عذر ہو۔ بغیر کسی وجہ کے فرض نماز بیٹھ کر پڑھنا درست نہیں، لیکن نفل نماز بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، چاہے صحت مند ہو۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو 5 وقت کی نماز ادا کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔